फाइन, कोई नहीं कहता कराची में कोई मुतालबा नहीं है, कोई मुहिम नहीं है, कोई किताब नहीं लिखी गई कि कराची को सिंध से तोड़ो, सिंध को तोड़ो, ठीक है। सदर्न पंजाब में सूबे या सूबों का मुतालबा रहा एक अरसे से, उसकी पूरी हिस्ट्री है, उसकी मूवमेंट्स है। हज़ारा में भी जो है वो ये आवाज़ है मौजूद, समझ गया। मगर इसी तरीके से इसके बाद जिसका नंबर आता है वो बलूचिस्तान में एक पख्तून पश्तो बेल्ट है उनके सूबे का, वो भी वहाँ मौजूद है। मगर सर कबायली इलाकों में करारदादें मौजूद हैं कौमी असेंबली। फर्ज करें मैं 9-0 आता हूँ, हाँ बिल्कुल, मैं 9-0 आता हूँ, मैं कहता हूँ अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, मैंने MQM को वोट देना है, मगर मेरा एक मसला है। मसला ये है कि कराची जो है 68% रेवेन्यू टैक्स देता है पूरे मुल्क को। आप कराची को क्यों नहीं अलग करते? आप कराची को क्यों नहीं ज़्यादा हक का, क्यों नहीं उसकी जो राइट्स ऑफ रेवेन्यू है क्यों नहीं आप ज़्यादा करते? देखें 68% रेवेन्यू देने से पूरे मुल्क का जो है वो एक कंसर्न और एक ताल्लुक़ कराची से हो जाता है। कराची वैसे भी कौमी शहर है, पूरे पाकिस्तान की तमाम ज़बानें बोलने वाले वहाँ पर लोग रहते हैं और MQM में भी वो सारी ज़बानें बोलने वाले लोग आ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, वो सब मिलकर ये फैसला करेंगे, कोई ऐसी सूरत हाल सामने आती है तो ऐसी सूरत हाल की गैर मौजूदगी में अगर मैं कोई क़यास आराई करूँगा, और मेरी ख्वाहिश और कोशिश अल्ताफ़ भाई की है कि अगर इनफरादी तौर पे अफराद अगर इस तरह की मुतालबा करे भी, तो मैं अपने सिंधी बोलने वाले जो दानिश्वर हैं और उर्दू बोलने वाले दानिश्वर और जो सियासी कारकुनान, उनके दरमियान ऐसी पॉलिसियां हो, ऐसा प्रोग्राम हो और हम इस तरह हमारी कोशिश और ख्वाहिश यही रहेगी। मगर उनकी लॉजिक और उर्दू बोलने वाले, सिंधी बोलने वाले, सेकंड पार्ट ऑफ दैट क्वेश्चन, अल्ताफ भाई की लॉजिक है कि वाइल रिटरेटिंग द नीड, ये डॉन की स्टोरी है, तर्जुमा ये उन्होंने कहा कि यार जो नॉर्थ साउथ जो पंजाब में डिवाइड है, उसमें उन्होंने एक स्टेटिस्टिक दिया कि 13 जो डिस्ट्रिक्ट हैं ऑफ द रीजन, खाली 2 यूनिवर्सिटीज़ हैं नीचे वाले डिस्ट्रिक्ट्स में, और ऊपर अपर पंजाब में 31 यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है। तो सिंध का जैसे अगर पंजाब का नॉर्थ साउथ डिवाइड है तो सिंध का साउथ नॉर्थ डिवाइड भी है। फ़र्ज़ करें मैं किधर कहूँ, बदीन कहूँ, या फ़र्ज़ करें मैं थरपारकर कहूँ, मैं आपके पास आता हूँ, मैं कहता हूँ सर जी हर चीज़ कराची ले लेता है, हर चीज़ कराची में आपने हमें कुछ नहीं दिया, तो अब मेरा भी कोई राइट नहीं है। यही लॉजिक अल्ताफ भाई की लॉजिक अप्लाई करती है सिंध को भी, करती है कि नहीं करती? फर्स्ट टेल मी ऑनेस्टली, और वजाहत करती है। देखिए हमें एक यू हैव टू कंपेयर एन एप्पल विद एन एप्पल एंड एन ऑरेंज। सब यूनिवर्सिटीज भी कराची में है वर्सेस थरपारकर में तो कुछ नहीं है। तो इसका मतलब है कि थरपारकर के लोगों को फिर ये मुतालबा करने दें कि वो कराची से अलहदा होकर सिंध के अंदर एक नया सूबा बनाना चाहते हैं। ANP वाले, ANP के खिलाफ ये हालात हैं आपके सो कॉल्ड कोalition पार्टनर से कि आप और कोई नहीं, कोई तर्जुमान नहीं, कोई प्रेस रिलीज नहीं, आप सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि यार इनके खिलाफ सुओ मोटो एक्शन लिया जाए। ये जो बात करते हैं टीवी पे आके, ये बिलोर साहब की बात कर रहा हूँ जो उन्होंने ओन अप किया था। एक तो बात आती है वाई यू इन दिस कोalition, दूसरा आपका नाम एक पिटिशन में आया हुआ है, आपने अपने एसेट्स नहीं डिक्लेयर किए, लाहौर हाई कोर्ट में वो पिटिशन पेंडिंग है, क्यों नहीं एसेट्स डिक्लेयर किए? दूसरा सवाल। पहला सवाल था कोalition में। तीसरा सवाल, अजीब सी बात है कि जो जमात आपकी सेक्युलर, एंटी एस्टैब्लिशमेंट, एंटी फ्यूडल, मिडिल क्लास, मेरिटोक्रेसी नॉट फ्यूडोक्रेसी जैसे आप खुद कहते हैं ना, आपकी जमात पिछले 24 घंटे से 48 घंटे अब होने वाले हैं चुप है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 316 अफसरों को, अजीब एवी मैंने आज तक नहीं देखा कि 316 बंदों को ठग करके प्रमोशन में लियो, ठग करके ओवरनाइट। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, द सेम पीपल हु काउंट माई वोट, जो गिनते हैं, जो कहते हैं यार इसने जाली वोट तो नहीं डाला। अजीब सी बात है कि मेरिटोक्रेट्स की पार्टी, मिडिल क्लास की पार्टी, अर्बन मिडिल क्लास की पार्टी, एंटी फ्यूडल पार्टी चुप है। 3 सवाल 3 जवाब। देखिए, जो पहला आपका सवाल है कि हम कोalition में क्यों, देखिए वक्त कम है, मैं सिर्फ जवाब दूंगा, उसमें अगर हम काउंटर उसमें लग जाएंगे। पाकिस्तान नेशनल इंटरेस्ट जो हम समझते हैं, फिर मैं उसके आर्गूमेंट में जा सकता हूँ। डेमोक्रेसी को एक चांस देना, पाकिस्तान को एक चांस देना, मईशत को एक चांस देना, और सिंध में जो हमने एक मेहनत करके उर्दू और सिंधी बोलने वालों में जो एक इत्तेहाद कायम किया, हमआहंगी कायम की, यकजहती कायम की है, उसको हम रिस्क पर नहीं डालना चाहते। ये वो बुनियादी वजूहात हैं। ये एक ट्रांजिशन डेमोक्रेसी 2008 में ये सब चीज़ों को मौका देने के लिए, ये बुनियादी मकसद मेरा ही था। वरना जो 90s में इंटीरियर सिंध और जो अर्बन सिंध है, उसमें जो कुछ भी सूरत हाल थी, वहाँ पर जितनी किलिंग हुई, ब्लड शेड हुआ, वो आपके इल्म में है।
تو یہ پورے ملک کو ایک موقع دینے کے لیے، مفاہمت کو، ریکنسیلیشن کو ایک چانس دینے کے لیے، اس لیے ہم اس کولیشن میں سب سے پہلی بات۔ دوسرا، آپ نے جو صوبے والی بات کی تھی اس میں بتا دوں کہ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ اے این پی کو آپ باہر رکھیں، اے این پی کو بھی شامل کریں، اور پرائم منسٹر نے اسی لیے اگلے اجلاس کا ٹائم لیا ہے کہ ہم اے این پی کو ہزارہ پروونس پر بھی قائل کرتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں، تاکہ پھر ہم وہ 21ویں ترمیم۔ الیکشن کمیشن پہ کیوں چپ ہیں آپ؟ دیکھیں الیکشن کمیشن پہ ہم چپ نہیں ہیں، سیدھی سی بات یہ کہ عجیب سی بات نہیں ہے 316 بندے، نہیں یہ بالکل یہ بات میرے علم میں ابھی آئی ہے، اور اس پر ہم دیکھیں، ہم تو الیکشن کمیشن کی اس سے بڑی بات کو پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہم شاید کورٹ میں بھی جائیں کہ انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں پر یہ پابندی لگا دی ہے کہ وہ ووٹ تو دے سکتے، بڑی مشکل سے ووٹ کا حق ملا تو ان سے یہ حق چھین لیا گیا کہ وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آئین کی بنیادی روح اور آرٹیکل 25 کے منافی ہے کہ ان کو آپ الیکشن میں حصہ نہ لینے دیں، اور 316 لوگوں کو پروموٹ کیا ہے۔ دیکھیں الیکشن کمیشن کو آٹونومس اور انڈیپینڈنٹ ہونا ہے، مجھے یہ بالکل سوچنا ہوگا کہ کیا میں الیکشن کمیشن کے میری بات سنیں، مجھے ایک راستہ بتائیں، میرا یہ میری راستہ سر یہ کانسٹیٹیوشن ایونیو سیدھا جا کے لگتا ہے پارلیمنٹ کو، آپ کو زیادہ پتہ ہے، راستہ یہ ہے، گو ان دا نیشنل اسمبلی ٹوڈے ٹمورو، جائیں کہیں کہ پوچھیں، انویسٹیگیشن شروع کریں، کمیشن بٹھائیں، کس نے 316 فائلیں ایک دن میں کوئی نہیں پڑھ سکتا، ایک ہفتے میں کوئی نہیں پڑھ سکتا، شاید ایک مہینے میں کوئی نہیں پڑھ سکتا۔ وجہات مجھے ڈیفینڈ نہیں کرنا الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو، میری بھی آنکھیں جو ہے وہ پھٹی رہ گئی یہ سن کر۔ میرا صرف یہ کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کی جو خود مختاری ہے، آزادی ہے، پارلیمان اس کا نوٹس لے کے کیا کوئی کمیٹی بٹھا کے اس کو پروب کر سکتی ہے تو پھر چلیں وہ ایک راستہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کے ایک انتظامی فیصلے کو اگر 316 انہوں نے فائلیں تیار کی، اس کا اسپیڈ ورک کیا، اس کی ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی ہوئی، ٹھیک ہے، تو انہوں نے کیا، تو میں اچھا پھر آپ نے ورکرز پارٹی کی طرف سے ایک پٹیشن ہوئی، اس کا سوال پوچھا، میرے جو ذاتی ایسیٹ ہیں وہ الیکشن کمیشن میں ڈکلیئرڈ ہیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ نہ ہو، اور میرے ایک منتخب رکن کے ہیں، لیکن وہ اس میں پٹیشن میں فوکس میری ذات پر نہیں ہے، پارٹی پر ہے کہ پارٹی اپنے فوکس آپ کی ذات نہیں، میں نے پٹیشن، مجھے کاپی ملی ہے، مجھ پر نوٹس سر ہوا ہے، میرے لائر اس کو دیکھ رہے ہیں، وہ پوری پارٹی پہ ہے، تو اس کا مطلب آپ کو کیوں سنگل آؤٹ کیا جائے؟ نہیں، مجھے تو ایز پارٹی ہیڈ انہوں نے کہا ہے۔ اکتوبر میں سننے میں آیا تھا، خبر آئی تھی، ایکسپریس میں آپ نے انٹرویو دیا تھا، وی آر اوپن ٹو دا پاسبلٹی آف جوائننگ مشرف، اب آپ نے ہنٹ کرائی ہے وی آر اوپن ٹو دا پاسبلٹی آف جوائننگ عمران خان۔ ہم نے کہا مشرف کہ ہم اتحادی رہے، اور جس طرح ہم کیو کے اتحادی تھے، اور کیو اگر اپوزیشن میں تھی، ہم گورنمنٹ میں تھے، تو ہمارے ایسے تعلقات قائم تھے کہ ہم آپس میں ہماری ورکنگ ریلیشن شپ ہے، تو ورکنگ ریلیشن شپ اگر مشرف ہمارے پرانے اتحادی تھے اور ہمارے اور ان کے پولیٹیکل پروگرام یا منشور میں ایسی کامنلٹیز ہو سکتی ہیں، تو کسی کے ساتھ بھی کام کرنا یہ ہمارے لیے مشکل نہیں ہے۔ آج کا پاکستان کوئی ایک سیاسی جماعت اس کی نیا کو کنارے نہیں لگا سکتی، ایک براڈ بیس کنسلٹیشن سے ایک براڈ بیس کنسنسس کرنا ہوگا، ایک منیمم نیشنل پروگرام پہ، ایجنڈا پہ۔ جنہوں نے گاڑی چھوڑ دی تھی، مس کی تھی بس 2008 میں، ان کے ساتھ بھی اگر بات کی جائے تو ہم اس میں کوئی آر نہیں سمجھتے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، ہم یہ سمجھتے۔ فاروق ستار، تھینک یو، پلیزر۔